अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं हुसैन हैदर और मैं हूं अक्सा खान। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ओकाड़ा में पाकपतन रोड पर तेज रफ्तार ट्रॉली की मोटरसाइकिल को टक्कर हादसे में मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी मौका पर ही दम तोड़ गए। जाबक होने वाले मियां बीवी की शनाख्त अफजल और मुमताज बीवी के नाम से हुई है। जी बिल्कुल अफसोसनाक खबर है, ट्रैक्टर ट्रॉली ड्राइवर मौका से फरार होने में कामयाब हो गया। लाशों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आपको अपडेट करें अफसोसनाक खबर के हवाले से कि ओकाड़ा में पाकपतन रोड पर तेज रफ्तार ट्रॉली की मोटरसाइकिल को टक्कर हुई। हादसे में मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी मौका पर जाँ हो गए। जाँ होने वालों में मियां बीवी की शनाख्त अफजल और मुमताज बीबी के नाम से हुई है। ट्रैक्टर ट्रॉली ड्राइवर मौका से फरार होने में कामयाब, लाशों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबर शामिल करें जलालपुर भटिया से, जहां करंट लगने से एक नौजवान जाँ बहक जबकि दूसरा झुलसकर शदीद जख्मी हो गया। रेस्क्यू के मुताबिक नवाही गांव का मुदस्सर नामी नौजवान ट्यूबवेल बोरिंग का काम कर रहा था कि दौरान काम लोहे का पाइप 11 केवी बिजली के तारों से छू गया। जाँ बहक और जख्मी को फौरी तौर पर रूरल हेल्थ सेंटर जलालपुर भटिया मुंतकिल कर दिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं अफसोसनाक खबर से कि जलालपुर भटिया में करंट लगने से एक नौजवान जान की बाजी हार गया कि जबकि दूसरा नौजवान शदीद झुलसकर जख्मी हुआ है। रेस्क्यू के मुताबिक मुदस्सर नामी नौजवान ट्यूबवेल बोरिंग का काम कर रहा था कि दौरान काम लोहे का पाइप 11 केवी बिजली की तारों से छू गया। जाँ बहक और जख्मी को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाफराबाद में पुलिस का जराइम पेश अफराद के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन, बैनुल सूबाई डकैत गैंग के 3 खतरनाक कारिंदे गिरफ्तार कर लिए गए। एसएसपी मोहम्मद अनवर बादेनी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि गिरफ्तार मुलजिम शहराज मगीरी अपने साथी के हमरा नाम बदल कर वारदातें कर रहा था। मुलजिमान के कब्जे से क्लाशनकोव, टीटीपी पिस्तौल और 4 मोटरसाइकिल बरामद हुई हैं। गिरफ्तार मुलजिमान सिंध और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ थानों को भी मतलूब थे। कराची में डकैती के दौरान मुलजिम शहराज जख्मी और उसका साथी मुकाबले में मारा गया। 2 माह के दौरान जाफराबाद पुलिस ने 116 से ज्यादा मुलजिमान को गिरफ्तार किया है। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि जाफराबाद में पुलिस का जराइम पेशा अफराद के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। बैनुल सूबाई डकैत गैंग के 3 खतरनाक कारिंदे गिरफ्तार कर लिए। एसएसपी मोहम्मद अनवर बादेनी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि गिरफ्तार मुलजिम शहराज मुगीरी अपने साथियों के हमरा नाम बदल कर वारदातें करता रहा। दूसरी जानिब बख्शापुर में कच्चे के डाकुओं की पक्के में वारदातें हुई। शहरियों का इकवाम मामूल बन गया। अहले इलाका परेशान है, वर्षा गम से निढाल है। अहले इलाका का एहतजाज करते हुए कहना है कि पिछले 6 महीनों के दौरान अब तक 38 के करीब शहरियों को अगवा कर लिया गया है, लेकिन पुलिस की तरफ से अभी तक उनमें से एक भी मुवी बाजियाब न हो सका। अहले इलाके के मुताबिक डाकू दिन दहाड़े एक ही रोज में 5 से 6 अफराद को अगवा कर रहे हैं और गुस्सा से भारी तावान का मुतालबा किया जाता है। शहरियों ने मगवियों की फौरी बाजियाबी का मुतालबा कर दिया। आपको अपडेट कर रहे हैं कि बख्शापुर में कच्चे के डाकुओं की पक्के में वारदातें, शहरियों का अगवा मामूल बन गया। अहले इलाका परेशान, गुस्सा गम से निढाल। अहले इलाका का एहतजाज करते हुए कहना था कि पिछले 6 महीनों के दौरान अब तक 38 के करीब शहरियों को अगवा कर लिया गया, लेकिन पुलिस की तरफ से अभी तक इनमें से एक भी मगवी को बाजियाब नहीं करवाया जा सका। रुख करें ओकाड़ा का, जहां पंजाब फूड अथॉरिटी ने जाली दूध की तैयारी नाकाम बना दी। पंजाब फूड अथॉरिटी के मुताबिक कार्रवाई खोकर कोठी में जाली दूध बनाने वाली फैक्ट्री पर की गई। कार्रवाई के दौरान 600 लीटर जाली दूध जब्त कर दिया गया। 15 किलो वे पाउडर और मशीनरी भी जब्त कर ली गई है। महकमा फूड के मुताबिक मुलजमान पाउडर के जरिए सैकड़ों लीटर जाली दूध तैयार करते थे। जाली दूध तैयार करके ओकाड़ा शहर में सप्लाई किया जाना था। मुलजिमान के खिलाफ थाना सदर रेनाला खुर्द में FIR दर्ज करवा दी गई है। आपको अपडेट करते चले इस हवाले से कि ओकाड़ा में पंजाब फूड अथॉरिटी ने जाली दूध की तैयारी नाकाम बना दी है। पंजाब फूड अथॉरिटी के मुताबिक कार्रवाई खोकर कोठी में
जाली दूध बनाने वाली फैक्ट्री पर की गई कार्रवाई के दौरान 600 लीटर जाली दूध तल्फ कर लिया गया। 15 किलो पाउडर और मशीनरी भी जब्त कर ली गई। वहीं दूसरी जानिब बोकाड़ा के मोहल्ला अलीपुर में डकैती की वारदात हुई। 3 नामालूम डाकुओं ने असलहे के जोर पर जुबैर नामी शहरी को घर के सामने लूट लिया। डाकू शहरी से 40,000 नकदी और कीमती कागजात लेकर फरार होने में कामयाब हो गए। वारदात की सीसीटीवी फुटेज कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली और फुटेजेस में डाकुओं को वारदात करते हुए वाज़ेह देखा जा सकता है। शहरियों ने आईजी पंजाब से खुद नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया है। आपको अपडेट करें कि ओकाड़ा के मोहल्ले अलीपुर में डकैती की वारदात हुई है। 3 नामालूम डाकुओं ने असलहा के जोर पर जुबैर नामी शहरी को घर के सामने लूट लिया। डाकू शहरी से 40,000 रुपए नकदी और कीमती कागजात लेकर फरार होने में कामयाब। वारदात की सीसीटीवी फुटेज कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली। फुटेज में डाकुओं को वारदात करते हुए वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। शहरियों ने आईजी पंजाब से आज खुद नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। दूसरी जानिब आजाद कश्मीर के जिला मीरपुर में पुलिस का जराइम पेश अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। SSP मीरपुर राजा इरफान सलीम ने पुलिस क्रैकडाउन की खुद मॉनिटरिंग की। ऑपरेशन के दौरान गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानों की बड़ी तादाद समेत 217 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि 35 मोटरसाइकिल और 8 गाड़ियां भी कब्जे में ले ली गई हैं। क्रैकडाउन के दौरान 12 बिल्डिंग्स मालिकान को भी गिरफ्तार किया गया है, जिन्होंने अफगानियों और गैर रजिस्टर्ड मशकूक अफराद को गैर कानूनी रहाइश फराहम कर रखी थी। तहसील गाजी के नवाही गांव सिरीकोट शहर और गिरदोनवाह में महकमा जंगलात की मुबैना मिली भगत से कीमती दरख्तों की कटाई जारी है। इंकशाफ हुआ है कि महकमे की मिली भगत की वजह से सवाबी और टोपी के ठेकेदारों को जंगल फरोख्त कर दिया गया है, जो रोजाना की बुनियाद पर हजारों फुट कीमती लकड़ी काट कर ले जा रहे हैं, जिससे न सिर्फ माहौलियाती आलूदगी में इजाफा हो रहा है बल्कि तारीखी गाँव का कुदरती हुस्न भी तबाह होकर रह गया है। मुतल्लिका महकमा के अफसरान को मायनी खेज खामोशी की वजह से एक तरफ इलाके की जंगली हयात को खदशात लाक हो रहे हैं, तो दूसरी जानिब जंगलात की कटाई के बाद उन पहाड़ों से बहने वाला पानी अब रेत और मिट्टी अपने साथ लेकर आ रहा है। तरबेला डैम में ले जाएगा, जो कि खतरनाक सूरत इख्तियार कर सकता है। इलाका भर की आवाम ने महकमा जंगलात के आला अफसरान और DC हरिपुर को इस संगीन सूरत हाल का नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। तनियोट में DPO अब्दुल्ला अहमद की हिदायत पर पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई जारी। SHO थाना रजू और सब इंस्पेक्टर मोहम्मद जिया की टीम के हमरा बड़ी कार्रवाई चक नंबर 128 छठियां से 2 मंशियात फरोश गिरफ्तार कर लिए गए। उनके कब्जे से 1980 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान परवेज और सईद मनशियात फरोशी का धंधा करते हैं, जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुके हैं। मुलजिमान से मजीद तफ्तीश का अमल जारी है और अहम इंकशाफात मतवक्के हैं। शरकपुर शरीफ में नौसरबाजों ने बुजुर्ग खातून को मदद करने के बहाने से अगवा करके लूट लिया है। 4 नामालूम अफराद, जिनमें खातून भी शामिल थी, मोमन खातून को गाड़ी में बिठा कर ले गए। वीराने में कीमती सामान और सोने की बालियां जबरदस्ती लेकर फरार हो गए। वारदात की CCTV फुटेज कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली। पुलिस के मुताबिक मुलजमान को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ज़ाहिर पीर में DSP सर्कल खानपुर सैफुल्लाह कराई ने SHO शकील अहमद के हमरा थाना ज़ाहिर पीर में खुली कचहरी लगाई। साइलिन के मसाइल सुने और इनके हल के लिए अहकाम भी जारी किए। रिपोर्ट करेंगे जाम आसिफ इकबाल। DPO रहीमयार खान रिजवान उमर गोंदल की हिदायत पर SDPO खानपुर DSP सैफुल्लाह खान कुराई ने SHO थाना ज़ाहिर पीर शकील अहमद के हमरा थाना ज़ाहिर पीर में खुली कचहरी लगाई। उनकी ज़ाहिर पीर आमद पर मुख्तलिफ शहरियों और मरकजी अंजमन ताजरान के अहदेदारों ने उनका इस्तकबाल किया। खुली कचहरी में मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले साइलिन ने अपने अपने मसाइल और दरख्वास्तें पेश की। इस मौके पर DSP सैफुल्लाह कुराई ने अक्सरियत दरखास्तों को मौके पर हल करने के अहकाम जारी किए, जबकि चंद एक को दफ्तर में पाबंद किया। साइलिन में मोमर बुजुर्ग और खवातीन भी शामिल थी। इस मौके पर DSP का कहना था कि
جرائم کی بیکنی اور امن و امان کے لیے تمام وسائل بروکار لا رہے ہیں۔ سائلین کو انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے کھلی کچہریاں لگائی جا رہی ہیں۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ عشرہ محرم الحرام میں امن و امان کے لیے امن کمیٹیاں کلیدی کردار ادا کرتی ہیں۔ ڈی ایس پی خان پور سیف اللہ خان پورائی نے جو ہے علاقہ مکینوں کے مسائل سنے اور ان کے جو حل کے فوری احکامات جاری کیے۔ تھانہ صدر اور تھانہ سٹی پتوکی پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف مشترکہ کارروائی ہوئی۔ دوران کارروائی 3 منشیات فروش گرفتار جبکہ 2 فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ ترجمان پولیس کے مطابق ملزمان کے قبضے سے 100 لیٹر دیسی شراب، 2000 گرام چرس اور 1 عدد پسٹل بھی برآمد کیا گیا۔ پولیس کے مطابق یہ گینگ 5 افراد پر مشتمل ہے جو کالجز کے طلبہ کو شراب اور چرس فروخت کرتا تھا۔ باقی 2 ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے تاحال جاری ہیں۔ بھوانہ میں پیٹرولیم مصنوعات کی کمی کرنے کے باوجود ٹرانسپورٹرز اپنے من مانے کرایہ وصول کرنے میں مصروف ہیں۔ ٹرانسپورٹرز اور شہریوں کے درمیان جھگڑے روزانہ کا معمول بن گئے۔ رپورٹ کرے گی ملک جعفر علی۔ بھوانہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود ٹرانسپورٹرز اپنی من مانی کر کے زائد کرایہ وصول کرنے سے باز نہ آئے ہیں اور سابقہ کرایہ وصول کر کے لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں۔ اگر کرایہ کی بات کی جائے تو ٹرانسپورٹر لڑائی کرنے پر اتر آتے ہیں اور سواریوں کو گاڑی سے نیچے اتار دیتے ہیں، جبکہ انتظامیہ اور آر ٹی سیکٹری کرایوں میں کمی لانے میں بالکل ناکام دکھائی دیتے ہیں۔ لہذا شہریوں کی انتظامیہ اور آر ٹی سیکٹری سے اپیل ہے کہ ٹرانسپورٹرز کو زائد کرایہ وصول کرنے پر ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں تاکہ شہریوں کی پریشانی ختم ہو سکے۔ میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، اس سے بات کرتے ہیں۔ جی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے، لیکن اس کا جو ہے نا ایک رد عمل جو ہے اس پر عمل ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ پہلے جتنے کرائے تھے وہی کرائے چل رہے ہیں، کوئی عوام کو ریلیف نہیں دیا جا رہا۔ اگر پیٹرولیم مصنوعات 5 روپے بھی بڑھتے ہیں تو ادھر سے کرایہ 10 روپے بڑھا دیتے ہیں۔ ابھی جب 30 روپے ڈیزل کم ہوا ہے، 12 روپے پیٹرول کم ہوا ہے، تو ادھر سے کوئی رد عمل نہیں ہے، کرایہ وہیں کا وہیں کھڑا ہے۔ جتنا پہلے ہم کرایہ محنت مزدوری کرنے والے آدمی کبھی کہیں جاتے ہیں کبھی کہیں جاتے ہیں، جتنا پہلے کرایہ ادا کرتے تھے اتنا ہی آج بھی کر رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جیسے ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جب اضافہ ہوتا ہے تو یہی ٹرانسپورٹر ہی نہیں بلکہ پھلوں سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور جب ابھی کمی ہوئی ہے تو وہ قیمتیں بھی وہیں کے وہیں ہیں۔ اور جب ہم ان سے کرائے کی کمی کا مطالبہ کرتے ہیں تو یہ آگے سے الٹا جو ہے نا ان کے چونچلے سنے نہیں جاتے۔ ہمارا حکومت وقت سے مطالبہ ہے کہ آپس میں دست و گریبان ہونے گمبج کے علاقے فقیر آباد کے مکین پینے کے صاف پانی سے محروم ہیں۔ اہل علاقہ سراپا احتجاج بن گئے، حکومت سے واٹر سپلائی اسکیم کا مطالبہ کر دیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے فرحان بلوچ سے۔ جی فرحان، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ ہاں جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں گمبٹ کے حدود فقیر آباد کے نوائی گاؤں سانلوار ٹانوری میں، جہاں پر جدید دور ہونے کے باوجود بھی گاؤں سانلوار ٹانوری میٹھے پانی کی قلت کی وجہ سے آج یہاں پر جو ہے گاؤں والے سراپا احتجاج ہے۔ مزید ان سے بات کرتے ہیں، اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ ان اڑے ٹیکنالوجی دور ہیں، جدید دور جے کرے بھی اساں بنیادی سہولتن کو محروم آहियूं۔ خدا را اساں جی اپیل ہے تے اساں کے میٹھے پانی جی میٹھو پانی ڈنو ونے۔ ہمارے جو تک کے نمائندے ہیں وہ آج تک نہ ہمارے گاؤں چل کے آئے، نہ برسات میں آئے، نہ سیلاب میں آئے۔ لیکن بڑی افسوس کی بات یہ ہے کہ جو ہماری ضرورت مند چیز ہے روزنامہ کی، وہ اس چیز سے بھی ہم محروم ہیں۔ خدا را ہماری سی ایم مراد علی شاہ کو اور ہمارا چیئرمین ہے جو بلاول بھٹو صاحب کو، اسپیشلی ہمارا جو وزیر اعظم ہے شہباز شریف صاحب کو اور ڈی سی خیرپور کو ہماری یہ اپیل ہے کہ خدا را ہمارے گاؤں کا جو میٹھا پانی ہے روڑی کینال سے یا کمبھ سے واٹر سپلائی کی سپلائی دی جائے تاکہ ہماری بے چینی ختم کی جائے۔ ڈی سی خیرپور صاحب سے اور ہمارے حلقے کے جو ایم این ایم پی ایز ہیں منظور حسین حسن صاحب سے اور یوسف فتح پور کے چیئرمین یاسین میر صاحب سے کہ یہ ہماری جو درخواست ہے اس پر عمل کیا جائے اور یہ جو پانی کی قلت ہے پوری کی جائے تاکہ ہم گندے پانی کی سے بچ لیں اور یہ پانی کا جو بہت بڑا خدشہ ہے یہ ختم ہو جائے۔ جی بالکل، آپ نے مظاہرین کی باتیں سنی، انہوں کا منظور حسان اور ایم پی اور ڈی سی خیرپور اور سندھ حکومت سے یہی مطالبہ تھا کہ خدا را ہمارے گاؤں سانول وارو ٹانوری کو واٹر سپلائی کی اسکیم دی جائے تاکہ ہماری بے چینی ختم ہو سکے۔ شرک پور شریف کے یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا، چینی، دالیں اور دیگر اشیاء غائب ہو چکی ہیں۔ شہری سستی اشیاء کے حصول کے لیے
यूटिलिटी स्टोर्स के चक्कर काटने पर मजबूर हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे फजल कयूम खान से जो इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं। जी तफसीलात से अपडेट कीजिएगा। मैं इस वक्त मौजूद हूँ यूटिलिटी स्टोर शरकपुर पर, जहाँ ना आटा है, ना चीनी है, ना दालें हैं। हमें यही पता लगा है कि रमज़ान शरीफ से बाद अब तक ना चीनी आ सकी है स्टोर पर, ना आटा है, ना ही दालें हैं, और आवाम का यही कहना है कि बाज़ार से महंगी चीज़ें मिलती हैं। अगर हम यूटिलिटी स्टोर पर आते हैं तो यहाँ से भी खाली लौट जाते हैं। तो आइए जानते हैं आवाम क्या कहते हैं। हाँ जी जनाब, ये तो स्टोर तो है, ना आटा है, ना चीनी है, ना दालां ने, कुछ भी नहीं है। इतना रिलीफ आंदे नहीं मिलता, कुछ भी नहीं मिलता है। ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਈਦਾ ਵਾ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਚੀਨੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਗੀ, ਦਾਲਾਂ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਗੀ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਈਦਾ ਵਾ ਆਟਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਚੀਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਗੀ, वो कुछ नहीं मिल रहा। सिर्फ सरफ वगैरह, दालां वगैरह, कोई चीज़ नहीं, चावल वगैरह नहीं, सब खाली स्टोर पड़ा हुआ। आवाम का यही कहना है कि यूटिलिटी स्टोर पर चक्कर लगाकर थक गए हैं। जब भी आते हैं यहाँ से हमें ना चीनी मिलती है, ना आटा मिलता है, ना दालें मिलती हैं, और ऐसे ही खाली आपको बताएं कि SHO थाना मियानी की दबंग कार्रवाई हुई। डकैत गैंग गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 9 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली। बरामद मोटरसाइकिलों को असल मालिकान के हवाले कर दिया गया। मजीद तफसीलात जानेंगे वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इकबाल से। इकबाल बताइएगा क्या अपडेट है। जी मैं इस वक्त थाना म्यानी में मौजूद हूँ। आज से कुछ दिन पहले की बात की जाए तो यहाँ पर जो है डकैतों का राज था। आए रोज़ मोटरसाइकिल जो है वो डकैती में जो है वो मुलव्वस अफराद छीन रहे थे। जब से राना आसम साहब नए SHO तैनात हुए हैं तो इन्होंने जदीद नए फॉरेंसिक तरीका के मुताबिक डकैत गैंग जो है वो गिरफ्तार कर लिया और उससे मोटरसाइकिल भी बरामद कर लिया है। मजीद इस वक्त मेरे साथ मौजूद है SHO राना साहब, उनसे मालूम करते हैं कि उन्होंने ये किस तरीके के मुताबिक जो है इनको गिरफ्तार किया है और कितनी मोटरसाइकिलें बरामद की हैं। जी शुक्रिया आप लोगों का, आप लोग यहाँ पे आए हैं। दूसरा ये जब से ये आया हूँ तो यहाँ पे ना वारदात काफ़ी थी, बाइक चोरी, रोड की ये राजनी, डकैती वगैरह। तो इनके खिलाफ ना क्रैकडाउन शुरू किया है। तो ये गैंग पकड़ा है, 2 लड़के हैं, एक मोहसिन वल बशीर ये काना का है और दूसरा शहद अफजल ये खिदर का है, ये मलकवाल का एरिया बनता है। इनसे ना 9 बाइक के रिकवर किए हैं जो असल मालकान को आज उनके हवाले कर दिए जाएंगे और इंशाल्लाह आइंदा भी DPO साहब के हुक्म पर और DSP बेहरा के ज़ेर निगरानी ऐसी कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी और इंशाल्लाह आवाम के ना जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, इंशाल्लाह यकीनी बनाएंगे। जी जिस तरह राना आसम नए SHO साहब बता रहे थे कि जदीद तरीका के मुताबिक आइंदा भी जो है ऐसी वारदातों को कंट्रोल किया जाएगा और कश्मीर में गैर इलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ टाउन चेयरमैन याहिया खान की सरबराही में एहतजाजी मुजाहरा रिकॉर्ड किया गया। मुजाहरीन ने गुड्डू पावर प्लांट के मेन गेट के सामने धरना दे दिया। मुजाहरीन ने हुकूमत और राब्ता के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इस मौका पर चेयरमैन याहिया खान का कहना था कि रोजाना की बुनियाद पर 16 से 18 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है। गुड्डू के शहरी मुल्क का सबसे बड़ा पावर प्लांट होने के बावजूद बिजली से महरूम है। मुजाहिरीन ने हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी है। नारंग मंडी में रेलवे स्टेशन पर शहरियों की तरफ से बड़ी एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया। स्वीडिश सफीर को मुल्क बदर और सिफारती ताल्लुकात को खत्म करने का मुतालबा किया गया। रिपोर्ट करेंगे कमर गुलाटी। वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि शहजाद कोट में खाद माफिया ने सर उठा लिया। वक्त से पहले ही यूरिया खाद ब्लैक में फरोख्त होने लगी। काश्तकारों का कहना है कि खाद डीलरों की मनमानियां अरूज पर पहुंच चुकी हैं। 28 रुपए वाली बोरी 3500 रुपए में बेची जा रही है। जी बिल्कुल, खाद डीलर माफिया इंतजामिया की मुबैना मिली भगत से शहरियों को दोनों हाथों से लूट रहे हैं, जबकि इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। दूसरी तरफ खाद डीलरों का कहना है कि उन्हें मार्केट से ही खाद महंगे दामों मिल रही है। चिन्योट में इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक शहरियों को बेहतरीन सहूलियात की फ्राहमी के लिए इकदाम जारी हैं।
DPO عبداللہ احمد نے عوام کی آسانی کے لیے ڈرائیونگ لائسنس وین کا افتتاح کر دیا ہے. انہوں نے بتایا کہ عوام کے لیے ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کو مزید آسان بنا دیا گیا. وین کے ذریعے لوگوں کا ڈرائیونگ ٹیسٹ ان کے دہلیز پر ہی لیا جائے گا. لائسنس وین عوام کے لرنرز کے ساتھ ساتھ ڈرائیونگ لائسنس بھی مہیا کرے گی. لائسنس وین سے دور دراز علاقوں میں جا کر لوگوں کو ڈرائیونگ لائسنس کی سہولت فراہم کرے گی. شہریوں کے لیے پولیس سروسز کے حصول میں مزید بہتری لائی جا رہی ہے. گوٹھی میں مسلسل بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتوں کی وارداتوں اور بد امنی کے خلاف سول سوسائٹی کی جانب سے آل پارٹیز کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. رپورٹ کریں گے جاوید کھوسا. گھوٹکی میں بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتی قبیلائی دہشت گردی کے خلاف گھوٹکی میں سول سوسائٹی کی جانب سے آل پارٹیز کانفرنس منعقد کی گئی. آل پارٹیز کانفرنس میں رہنماؤں کا کوئنوٹی سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بڑی مہربانی سر آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آج جو آل پارٹیز کانفرنس کی گئی ہے اس میں کہ جو ہمارے شہر میں بدامنی ہے لا قانونیت ہے اس کی روک تھام کیسے کی جائے اور جو اپنے انتظامیہ ہے اس کو کیسے متحرک کیا جائے اس حوالے سے آج آل پارٹیز کانفرنس کی میٹنگ ہوئی ہے. کہ جو امن و امان کا مسئلہ ہے اس کے حوالے سے جو دیوان کمیونٹی ہے وہ بھی پریشانی کے حال میں. گوسپور میں بھی مندر پہ حملہ ہوا ہے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے HRCP جو ڈپارٹمنٹ ہے پاکستان لیول پہ کام کر رہا ہے انٹرنیشنل لیول پہ کام کر رہا ہے وہ بھی توجہ نہیں دے رہا. کین کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے یہ کوریج دی ہے آل پارٹیز کانفرنس کو. جو ٹیکس پے کر رہا ہے اور بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی توجہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. دن دہاڑے لوگ بچیوں کو اغوا کر رہے ہیں لوگوں کو شہر میں اندر داخل ہو کے مار رہے ہیں. سیکورٹی کا لائے عمل جو ہے کچھ بھی نہیں ہے. میں جو بدامنی کے واقعات بڑھ گئے ہیں اغوا قتل اور لوٹ مار اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے اور انتظامیہ بالکل بے بس ہو چکی ہے. رہنماؤں کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ گھوٹکی میں لا قانونیت بربریت اور بدامنی پر کنٹرول کر کے گھوٹکی انتظامیہ کو متحرک ہونا چاہیے نہیں تو دیگر صورت میں احتجاجی دائرہ. خبر شامل کریں میلسی سے جہاں مدرسے سے ایک دن کی غیر حاضری کرنے پر قاری کا مبینہ طور پر 10 سالہ بچے کو چھت سے لٹکا کر شدید تشدد کیا گیا. تشدد سے بچے کی حالت غیر مرثا قیامت کی اطلاع پر قاری موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. عینی شاہدین کے مطابق قاری محمد عامر تشدد کے بعد بچے کو بے ہوشی کی حالت میں چھوڑ کر موقع سے فرار ہو گیا. بچے کو طبی امداد کے لیے ہیلتھ سینٹر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے کے خلاف خانپور میں JUI کے زیر اہتمام احتجاجی ریلی نکالی گئی. ریلی مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی پریس کلب خانپور پہنچے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ سویڈن حکومت نے قرآن پاک کی بے حرمتی کر کے پوری دنیا کے مسلمانوں کی دل آزاری کی ہے. اظہار آزادی کی آڑ میں قرآن پاک کی بے حرمتی ناقابل برداشت عمل ہے. حکومت پاکستان کو چاہیے کہ سویڈن کے سفیر کو ملک سے نکالا جائے. چار صدا کی تحصیل شب قدر کی UC حاجی زئی اور کانگڑا کے عوامی جرگہ کا انعقاد ہوا. شرکا نے بجلی سوئی گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور وارداتوں کے خاتمے کا مطالبہ کیا ہے. تفصیلات اکرام اللہ صدیقی کی اس رپورٹ میں. تحصیل شب قدر کی یونین کونسل حاجی زے اور کانگڑا کے مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے دریائے کابل کے حاجی زے کی مقام پر مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے یونین کونسل حاجی زے و کانگڑا میں بجلی سوئی گیس کی مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے اور علاقے میں بدامنی منشیات فروشی اور آئے روز و رہزنی چوری اور ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافے کے خلاف باتیں کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ کئی مہینوں سے مذکورہ دنوں یونین کونسلوں کی عوام بجلی سوئی گیس کی مسائلوں سے سخت پریشان ہے، جبکہ دونوں یونین کونسلوں کی عوام چوری رہزنی اور ڈکیتی کی وارداتوں کی بڑھتی ہوئی واقعات کی باعث اپنے آپ کو جانی و مالی طور پر غیر محفوظ سمجھتے ہیں. مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے عوامی جرگے کے عہدیدار نہایت شاہ ناظم میاں مشتاق احمد ملک بہرمن اور واصف خان نے کہا کہ بجلی سوئی گیس اور دیگر مسائل کے ساتھ یونین کونسل حاجی زے اور کانگڑا میں منشیات فروشوں نے نوجوان نسل کو تباہ و برباد کر دیا ہے اور آئس، نشی، ہیروئن، چرس اور دیگر منشیاتوں نے نوجوان کی زندگی داؤ پر لگا کر مستقبل بھی تاریخ نظر آ رہی ہے. عوامی جرگے عہدیداروں نے حکومت اور متعلقہ اداروں کی اعلیٰ حکام سے پرزور مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ حاجی زے و کانگڑا یونین کونسلوں کی مسائل ترجیح بنیادوں پر
حل کی جائے بصورت دیگر اپنے حقوق کی حصول کے لیے احتجاجی مظاہرے اور دھرنے شروع کریں گے۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ عبداللہ خرم نیازی کے احکامات پر ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال شور کو ڈاکٹر مظہر حسنین نے محرم الحرام کے ایام میں ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی ڈیوٹیاں لگا دیں تاکہ مجلس اعضاء جلوسوں میں ایمرجنسی کی صورتحال میں فوری علاج کی بہتر سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ اس وقت ہمارے نمائندے چودھری غلام شبیر طاہر وہاں پر موجود ہیں۔ جی غلام، اپڈیٹ کیجیے گا۔ خبر شامل کرے کوٹ چھٹا سے، جہاں ملوانی سپر لیگ آج کا فائنل میچ جاری ہے۔ بخاری 11 کرکٹ کلب نے جیت کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ فائنل جیتنے والی ٹیم کو نقد انعام اور ٹرافی دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے نذیر انجم احمدانی کی اس رپورٹ میں۔ ملغانی سپر لیگ کا فائنل میچ حیدری قلندر اور بخاری 11 نوتک محمید کے درمیان کھیلا گیا۔ ٹورنامنٹ کے آرگنائزر کرامت علی مرغانی تھے، جبکہ مہمانان گرامی میں پاکستان پیپل پارٹی کے رہنما ملک رمضان قادر، یونائیٹڈ سٹور کارپوریشن کے ایریا مینیجر شعیب افضل خان مریدانی، زوار منیر احمد جلبانی، حاجی رفیق احمد جلبانی، مار ثناء اللہ خان و دیگر تھے۔ بخاری 11 نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ اوورز میں 161 رنز بنا کر ہار جیسا ہدف دے دیا۔ جواب میں حیدری قلندر نے بھی شاندار مقابلہ کرتے ہوئے 130 رنز بنا سکی۔ بخاری 11 کے بیٹسمین سانول گرمانی نے لگاتار 2 میچوں میں سنچریاں بنا کر ملغانی سپر لیگ میں اپنا ریکارڈ قائم کر دیا۔ سانول گرمانی نے فائنل میں سنچری کرنے پر مین آف دی میچ رہے۔ ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی بولنگ بیٹنگ بہت ہی اچھی کرنے پر اصغر زغلانی مین آف دی ٹورنامنٹ رہے۔ جیتنے والی ٹیم کو نقد انعام اور ٹرافی دی گئی۔ اس موقع پر ملک رمضان قادر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس سال مسائل کی دنیا میں ٹورنامنٹ آرگنائز کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ کرامت علی ملغانی نے وسائل نہ ہونے کے باوجود ٹورنامنٹ آرگنائز کر کے علاقہ کی نوجوانوں پر احسان کیا۔ حکومت کو چاہیے کہ ان پسماندہ علاقوں میں کھیل کے گراؤنڈ فراہم کرے تاکہ نوجوان نسل غلط راہ روی کا شکار نہ ہو سکے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ نذیر انجم احمدانی۔ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف جہانیہ پریس کلب کی جانب سے احتجاج ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ مظاہرین نے بازو پر سیاہ پٹیاں باندھ کر اجلاس میں شرکت کر کے مذمتی قرارداد بھی منظور کی۔ ریلی کے شرکا نے سویڈن میں ہونے والی بے حرمتی پر شدید رد عمل کا اظہار کیا اور سویڈن کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی۔ ریلی میں اراکین پریس کلب نے بھرپور شرکت کی۔ شرکا نے اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ شرکا نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سویڈن کے سفیر کو ملک بدر کر کے ان سے سفارتی تعلقات منقطع کیے جائیں۔ خبر شامل کریں بہاولپور سے، جہاں گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی میں سمر سکلز پروگرام جاری ہے۔ جنوبی پنجاب کے ڈائریکٹر انجینئر اسد خان نے اچانک دورہ کیا اور بچوں سے پروگرام کے بارے سوال اور جواب کیے۔ مزید جانتے ہیں بہاولپور سے اسامہ کاشف کی اس رپورٹ میں۔ بہاولپور گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی میں سمر کلاسز پروگرام جاری ہیں، جہاں پر جنوبی پنجاب کے ڈائریکٹر انجینئر اسد خان نے اچانک دورہ کیا اور یہاں پر تعلیم حاصل کرنے والے بچوں سے اس کے متعلق پوچھا۔ جنوبی پنجاب کے ڈائریکٹر انجینئر اسد خان نے کہا، میں نے یہ ادارہ جی سی ٹی بہاولپور جو ہے یہ وزٹ کیا ہے اور یہاں انسپیکشن کی ہے سمر سکل کیمپ کے حوالے سے جو کلاسز چل رہی ہیں۔ یہ ایک ایسا یونیک پروگرام ہے جو کہ ہمارے جو اس وقت سیکٹری انڈسٹریز ہیں اپنا احسان بھٹا صاحب، ان کی وساطت سے اور ان کے ویژن کے تحت یہ سٹارٹ کیا گیا پروگرام۔ پہلے یہ ٹیوٹا میں اس قسم کی مثال ہمیں نہیں ملتی اور یہ اتنا سکسیسفلی چل رہا ہے اور اس کو معاشرے میں اور سوسائٹی میں اتنی زیادہ امپورٹنس دی گئی ہے اور لوگوں کو اویئرنیس ہوئی ہے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے بارے میں، جو کہ پہلے کبھی نہیں تھا۔ تو یہ ایکچولی جو جنرل ایجوکیشن کے ہمارے بچے ہیں ان کو اٹریکٹ کیا گیا ہے ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرف، تاکہ وہ آئیں اور اپنا یہ کام سیکھیں اور اس کے بعد ایک روزگار کے لیے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ٹنڈوالا یارڈ میں محنت کش عبداللہ کے 3 بچے پراسرار بیماری میں مبتلا ہیں۔ اہل خانہ بچوں کے علاج کی مدد کے لیے کسی مسیحا کے منتظر ہیں۔ رپورٹ کریں گے ندیم عباسی۔ محنت کش مزدور کے گھر میں 3 بچے پر اسرار بیماری میں مبتلا، ایک بچی جاں بحق محنت کش بچوں کا علاج کرانے سے بھی قاصر ہے۔ ضلع انتظامیہ اور منتخب نمائندوں کی جانب سے تاحال تک کوئی مدد نہیں کی گئی۔ یونین کونسل مشن کے رہائشی عبداللہ منگریوں ایک محنت کش شخص ہے جس کے 3 بچے ایک پر اسرار بیماری میں مبتلا ہیں۔
इस सिलसिले में अब्दुल्ला मंगरियो ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट भरने की कोशिश कर रहा हूँ, जबकि एक तरफ महंगाई ने हमारी कमर तोड़ डाली तो दूसरी जानिब घर में आने वाली पुरअसर बीमारी ने घर में बसेरा कर लिया। इतनी रकम नहीं कि मैं अपने बच्चों का इलाज करा सकूं। ये मेरे 4 बच्चे मजदूर के, एक फोतो हो गई बेटी, ये 3 बच्चे घर वाली भी फोतो हो गई, और ये 3 बच्चों के मेरे को संभालनी पड़ती है। बड़ी बेटी की शादी कर दी और ये सारा दिन देखभाल इसकी मेरे को करनी पड़ती है। ये चलता था, खाता था, पीता था, अब हाथ से लाना है, खिलाना है, पिलाना है। ये 29 साल उम्र है वसीम अली की, और अजहर अली की 22 साल उम्र है, और ये 10 साल इसकी काशिफ अली की उम्र है। मैंने वो 2 दफ़ा बैतुल माल में जब ये कागजात जमा कराए थे, मौजूद के सर्टिफिकेट। इनका मजीद कहना था कि मेरी बेटी दिमागी मर्ज में मुब्तला होकर इंतकाल कर चुकी हैं, जबकि बड़ा बेटा वसीम अकरम मंगरियो दिमागी बीमारी की वजह से चल फिर नहीं सकता, जबकि दूसरा बेटा अजहर मंगरियो भी पुरअसर बीमारी के बायस माजूर हो चुका है, जबकि इसी पुरअसर बीमारी के बायस 3 साल सितारा मंगरियो की भी मौत हो चुकी है। मैं हुकूमत वक्त, ज़िला इंतज़ामिया और मुंतखब नुमाइंदों से पुरजोर मुतालबा करता हूँ कि मेरे बीमार बच्चों का इलाज कराया जाए और माली मदद की जाए। खबर शामिल करेंगे सक्खर से, जहां नौ मुंतखब मेयर अरसलान शेख ने कहा कि शहर की तरक्की के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाएंगे। उन्होंने शहर की तरक्की के लिए मेगा प्रोजेक्ट का भी ऐलान किया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे यासर अंसारी की इस खुसूसी रिपोर्ट में। नौजवान मेयर के शहर की तरक्की के लिए मेगा प्रोजेक्ट्स के दबंग ऐलानात। 35 करोड़ रुपए की लागत से सक्खर के तारीखी बैराज और लेंस डाउन ब्रिज की तज़ीन और आराइश का काम शुरू कर दिया जाएगा। सक्खर के शहरियों को साफ पानी की फराहमी के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए जल्द साफ पानी की फराहमी मुमकिन बना दी जाएगी। तो इसका मैकेनिज्म इस तरीके से है कि जो आपके पानी फिल्टर होंगे, फिल्टर होने के बाद बिलिंग जो है वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है प्राइवेट पार्टीज को देगी। रायल प्लाजा के रिहायशियों के साथ किसी किस्म की ज्यादती नहीं होने दूंगा। मुतासरीन और जिले इंतजामिया से मिलकर इस मामले को हल कर लिया जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार नौजवान मेयर ने सक्खर हाउस में डिप्टी मेयर डॉक्टर अरशद मुगल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया। उनका मजीद कहना था कि सक्खर की लेबर कॉलोनी के फ्लैट्स को गैर कानूनी तौर पर फरोख्त करने वाले अनासर को किसी सूरत बख्शा नहीं जाएगा, वो चाहे सरकारी अफसर हो या कोई और माफिया। कानूनी कार्रवाई अमल में लाकर उन्हें इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाएगा और शहरियों को उनका मुआवजा दिलाया। तो हमें इस चीज़ को यकीनी बनाना है कि ना सिर्फ इन लोगों के पैसे मिलें, बल्कि इसमें चाहे कोई भी अफसर हो, कोई भी शख्स हो, उसको कैफरे किरदार तक ज़रूर पहुँचाएँ जाएगा। न्यू कोर्ट रोड की तामीर का काम जल्द शुरू कर दिया जाएगा। इससे कबल कुछ अनासर नहीं चाहते थे कि यहाँ तरक्याती काम की। मेयर सक्खर अरसलान इस्लाम शेख का मजीद कहना था कि शहर की सड़कों पर की मरम्मत के लिए ग्रांट मंजूर हो गई है और इंशाल्लाह इस पर भी जल्द काम शुरू कर दिया जाएगा। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद यासिर अंसारी, कोहिनूर न्यूज़ टीवी, सक्खर। MNA सैयदा नफीसा शाह का कोर डीजी के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा मुख्तलिफ ड्रेनेज और वाटर सप्लाई स्कीमों का इफ्तिताह किया। आवाम की जानिब से पुरवकार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर MNA सैयदा नफीसा शाह ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 9 मई का वाक़या तारीखी ज़्यादतियों में से है और इसमें मुलविस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। जी बिल्कुल, उनको सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आइंदा इलेक्शन के हवाले से अभी तक कोई लाया अमल तय नहीं किया, जो फैसला पार्टी करेगी कबूल होगा। खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि कसूर में भारत की जानिब से दरिया सतलुज में छोड़े गए पानी में मगरमच्छ निकल आया। मगरमच्छ की लंबाई तकरीबन 9 फुट बताई जाती है। देहाती बेड़े में बैठकर जा रहे थे कि मगरमच्छ नजर आया। लोगों में खौफो हिरास फैल गया। बेड़े में सवार लोगों ने दूर से ही मगरमच्छ की वीडियो बना ली। मगरमच्छ की वीडियो कोहिनूर न्यूज ने हासिल कर ली। पाकपतन से खबर शामिल करें, जहां सिलसिला चिश्तिया के सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूदगंज शकर के 781वें 15 रोज उस मुबारक की तकरीबात चौथे रोज में दाखिल हो चुकी हैं। सजादा नशीन सदियों से जारी सिलसिला चिश्तिया की रस्मात अदा करते हुए जायरीन में तबरकात तकसीम कर रहे हैं। पुलिस की तरफ से जायरीन की सिक्योरिटी के लिए सख्त इंतजाम किए गए हैं।
आपको बताएं कि फलों के बादशाह आम भी कीमतों में इजाफे के बायस गरीब की पहुंच से दूर हो गया है। पाकिस्तान में आम की 300 इकसाम जायके में लाजवाब है, तिबी फायदे भी है। बेशुमार अपने प्यारों को आम भिजवाने का सिलसिला भी जारी है। तफसीलात जानते हैं बहावलपुर से अपने नुमाइंदे फजल जावेद खान की इस खुसूसी रिपोर्ट में। बादशाह आम की कीमतों में भी बेपनाह इजाफा, गरीब की पहुंच से दूर। पाकिस्तान में आम की 300 इकसाम जायके में लाजवाब, तिब्बी फायदे भी बेशुमार, अपने प्यारों को आमों का भिजवाने का सिलसिला भी जारी। बैंकों की खड़ी रेडी नजर आ जाए तो आदमी खुद ब खुद खुशबू से रुक जाता है, उससे टाइम हाथ रोकना मुश्किल हो जाता है। मगर मुल्क में महंगाई के लिहाज ने फलों के सरदार की कीमतों में भी बेपनाह इजाफा किया है। बहावलपुर के शहरों का कहना है कि महंगाई तो है मगर मैंगो गर्मियों का बेहतरीन तोहफा है, इसको खाने के बगैर भी गुजारा नहीं होता। आम जो है बहावलपुर की सौगात है, इसमें आजकल हर तरह का आम आ रहा है, लंगड़ा, चौंसा और दुसहरी। तो सबसे बेहतर चौंसा समर होता है आम, जो बड़ा लजीज है, इस इलाके की सौगात भी है। और इस दफ़ा तो पाकिस्तान में 15 से 20% आम ज़्यादा पैदा हुआ है। अगर हम इसको एक्सपोर्ट करें तो हम बहुत सारा ज़र मुबादला कमा सकते हैं इससे, और ये हमारे इलाके की बहुत बड़ी ये सौगात भी है, फसल भी है। सबसे ज़्यादा आम वैसे तो सारे आम लजीज होते हैं, लेकिन इसकी तो 1000 के करीब वैरायटीज़ हैं। लेकिन आम जो चौंसा समर है, चौंसा जिसको कहा जाता है, वो सबसे लजीज आम है। एक तो उसकी लाइफ भी ज़्यादा होती है, और एक ये है कि उसको हर तरह के इस्तेमाल में लाया जा सकता है, जूस बनाने के लिए, खाने के लिए, मिल्क शेक बनाने के लिए। इस तरह आम जो है वो बहुत ही लजीज फल है। सर हमारा ये बहावलपुर की आम बहुत बड़ी सौगात है। इस वक्त जो आम है हमारे यहाँ बहावलपुर के अंदर कोई तमिल है, जिस पे हम ज़्यादातर जिस आम का इस्तेमाल करते हैं वो अनवर लटोर है। इसके अलावा जो सफ़ेद चौंसा है, समर चौंसा इसका, और हम बहुत दिलचस्पी से, बच्चे भी इसको बहुत दिलचस्पी से खाते हैं। ये हमारी गर्मियों की बहुत आला किस्म की सौगात है। हम बहुत सारे लोगों को, दोस्तों को, अहबाबों को भेजते हैं, और इसको दोस्तों को भेजना भी चाहिए। तो ये बहावलपुर की एक बेहतरीन और आला किस्म की सौगात है। इस पे कोई भी राय, दूसरी राय तो है ही नहीं सर। ये तो बहुत आला किस्म की अक़साम में से शुमार, जैसे सिंदड़ी हो गया। सेक्रेटरी औकाफ पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी ने कहा कि दीनी कुव्वतें मज़हबी हमायती के फ़रोग़ के लिए मुस्तैद हैं। मुहर्रमुल हराम में क़याम अमन को यकीनी बनाने के लिए ऐवान औकाफ में कंट्रोल रूम और मुहर्रम सेल कायम कर दिया गया। सूबाई सतह पर तमाम मकातबे फ़िक्र के मशाइख उलमा और दीनी लीडरशिप से राबते मजबूत हैं। इन ख्यालात का इजहार ऐवान औकाफ में पेश आमद मुहर्रमुल हराम के हवाले से एक इजलास की सदारत करते हुए किया गया। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक इजलास में एडिशनल सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर अहमद अफनान, डायरेक्टर जनरल मजहबी उमूर आसिफ अली फरुख, डायरेक्टर लीगर औकाफ असलम सपरा, डायरेक्टर फाइनेंस औकाफ रेहाना फरज समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। सेक्रेटरी औकाफ ने अपील की कि जुमला मकातबे फ़िक्र के उलमा खुतबा और ज़ाकिरीन अपने खुतबात में मियाना रवि और मस्बत रवैया इख्तियार करें ताकि फ़िरका वाराना कशीदगी पैदा न हो। मजीद बना इस्लाम अपनी तालीमात में अहले किताब और गैर मुसलमानों को भी रवादारी का सबक देता है, लिहाजा उलमाए कराम अपने खुतबों में रवादारी और इत्तेहाद उम्मत पर भी खुसूसी जोर दें और बाहमी इश्तराक से मुकम्मल एहतराज करें। पीपल्स पार्टी के मारूफ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट आफ्ताब गवारिया की सेंट्रल सेक्रेटेरिएट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मॉडल टाउन आमद हुई। पार्टी ऑफिस और सोशल मीडिया नेटवर्क के किरदार को सराहा गया। सेक्रेटेरिएट में बिशारत अली, फरक बसीर, खालिद भट्ट और फरक मरकूब सदीकी से पार्टी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पार्टी के सोशल प्लेटफॉर्म को मजीद सरगर्म करने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ और लाई गई। IG जेल खाना जात पंजाब में फारूक नजीर की जानिब से तमाम सुपरिटेंडेंट जेल्स को मुहर्रमुल हराम के इंतजाम के हवाले से हिदायत जारी कर दी गई। मुहर्रमुल हराम के इंतजाम के पेश नज़र तमाम जेल अफसरान, मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ की मंजूर शुदा
छुट्टियां भी मनसूख कर दी गई हैं। तमाम जेल अफसरान को सुबह से शाम तक अपने दफातर और जेल अहाते में मौजूद रहने की भी हिदायत जारी कर दी गई। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक पंजाब की तमाम जेलों में मुहर्रम उल हराम के दिनों में 14 एहलकारान और एक अफसर पर मुश्तमिल रिजर्व फोर्स तश्कील दी जाएगी, जिसे किसी भी नागहानी सूरत से हाल से निपटने के लिए सुप्रीडेंट जेल हिकमत अमली के साथ इस्तेमाल में लाएंगे। जिसे किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए सुप्रीडेंट जेल हिकमत अमली के साथ इस्तेमाल में लाएंगे। आपको बताएं कि अदम तामील या तमील में कोई कोताही की सूरत में वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि लाहौर पीपल्स पार्टी के मारूफ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट आफ्ताब गोराया की सेंट्रल सेक्रेटरीट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मॉडल टाउन आमद पार्टी ऑफिस और सोशल मीडिया नेटवर्क के किरदार को सराहा। सेक्रेटरीट में बशारत अली, फरख बसीर, खालिद भट्ट और फरख मरगूब सदीकी से पार्टी अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। पार्टी के सोशल प्लेटफॉर्म को मजीद सरगर्म करने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ भी पेश की गई। खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि आईजी जेल खाना जात पंजाब मियां फारूक नजीर की जानिब से तमाम सुप्रिटेंडेंट जेल्स को मुहर्रम उल हराम के इंतजामात के हवाले से हिदायत जारी कर दी गई। मुहर्रम उल हराम के इंतजामात के पेश नज़र तमाम जेल अफसरान, मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ की मंजूर शुदा छुट्टियां मनसूख कर दी गई। तमाम जेल अफसरान को सुबह से शाम तक अपने दफातर और जेल अहाते में मौजूद रहने की भी हिदायत जारी की गई। मजीद तफसीलात के मुताबिक पंजाब की तमाम जेलों में मुहर्रम उल हराम के दिनों में 14 एहलकारान और एक अफसर पर मुश्तमिल रिजर्व फोर्स तश्कील दी गई, जिसे किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए सुप्रीडेंट जेल हिकमत अमली के साथ इस्तेमाल में लाए गए। अदम तामील या तामील में कोताही की सूरत में मुतल्लिका जेल अफसरान के खिलाफ तादेबी कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएगी। दूसरी जानिब मुल्क की बिगड़ती सूरत हाल है। रिटायर्ड फौजी अफसरान भी सियासी मैदान में आ गए हैं। मुल्क को सहारा देने के लिए रिटायर्ड ऑफिसर का चिन्योट में सियासी मुजाहरा, चिन्योट में जलसा किया। चेयरमैन FTF पार्टी कर्नल रिटायर्ड राजा जावेद मुश्तबा ने मुल्क को गंभीर हालात से निकालने के लिए अवाम को अपनी सियासी जमात का हिस्सा बनाने की अपील कर दी है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद तैयब सीज। रिटायर्ड इस्टेब्लिशमेंट ऑफिसर की सियासी जमात फर्स्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट ने अवामी रब्ता मुहिम शुरू करते हुए चिन्योट में जलसा किया। पार्टी चेयरमैन कर्नल राजा मुजतबा को जुलूस की शक्ल में जलसा गाह लाया गया। मैं तो ना PDM के हक में हूँ, ना मैं इमरान खान के हक में हूँ, अगर इनके और जनरली मैं इनके हक में हूँ। ठीक है, ये हुकूमतें है ही नहीं है। ये आप देखें, पहली बात तो ये देखें, अगर आप नून को देखें तो ये वो जमात है जिसने पैसे की सियासत को आगाज़ दिया। जलसा के बाद पार्टी चेयरमैन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पार्टी का मंशूर पेश किया। मैं समझता हूँ कि सियासत एक इबादत है और मैं ये समझता हूँ
کہ سیاست میں لائق لوگ ہونے چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست میں وہ لوگ ہونے چاہیے جو عوام کے ساتھ جن کے رابطے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست میں گاؤں کے لوگوں کو آنا چاہیے تاکہ لوگوں کے مسائل کو سمجھیں. پارٹی چیئرمین کا کہنا تھا کہ مجھے ریٹائرڈ ملازمین کی حمایت حاصل ہے، لیکن الیکشن میں ہمارے آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ ڈی پی او قصور طارق عزیز سندھو کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سٹی پھول نگر سید ثقلین بخاری کی اپنی ٹیم کے ہمراہ بڑی کارروائی. شان عرف شانی ڈکیت گینگ اپنے ساتھی سمیت گرفتار. ملزمان سے 1 لاکھ روپے نقدی، 4 عدد موبائل فونز اور 1 موٹر سائیکل برآمد کر لی. ملزمان سے مزید تفتیش تاحال جاری ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس بڑی خبر سے کہ ڈی پی او قصور طارق عزیز سندھو کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سٹی پھول نگر سے ثقلین بخاری کی اپنی ٹیم کے ہمراہ بڑی کارروائی. شان عرف شانی ڈکیت گینگ اپنے ساتھی سمیت گرفتار. ملزمان سے 1 لاکھ روپے نقدی، 4 عدد موبائل فونز اور 1 موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی، جبکہ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے. چونیا کے محلہ رانا ٹاؤن میں پولیس گردی. پولیس کے ذمہ دار عناصر کے خلاف کارروائی نہ ہونے پر ہزاروں شہری سڑکوں پر نکل آئے. وفاقی پارلیمانی سیکرٹری برائے خزانہ رانا محمد اسحاق خان کی چونیا کے محلہ رانا ٹاؤن آمد. انصاف کی فراہمی یقین دہانی کروانے کے لیے شہریوں نے وفاقی پارلیمانی سیکرٹریٹ برائے خزانہ ایم این اے رانا محمد اسحاق خان کی انصاف کی یقین دہانی پر احتجاج کو مؤخر کر دیا. مزید تفصیلات جانیں گے رانا عرفان حیدر کی اس رپورٹ میں. چونیا شہر کے محلہ رانا ٹاؤن میں پولیس پر تشدد کرنے والوں کے خلاف پولیس کی جانب سے فوری کارروائی عمل میں لائی گئی، لیکن چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنے اور گھر میں گھس کر خواتین سے دست درازی اور گھسیٹنے والے کسی پولیس افسر و اہلکار کے خلاف محکمہ پولیس کی جانب سے تاحال کوئی کارروائی نہ کی گئی، جس پر ہزاروں لوگ پولیس کے خلاف احتجاج کے لیے چونیا کے محلہ رانا ٹاؤن میں جمع ہوئے. لیکن وفاقی پارلیمانی سیکرٹری اور حلقہ این اے 139 کے تیسری بار منتخب ایم این اے رانا محمد اسحاق خان نے عوامی نمائندہ ہونے کا حق ادا کرتے ہوئے چونیا رانا ٹاؤن کا دورہ کیا اور شہریوں سے پرامن رہنے کی اپیل کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں اس حلقے کی 10 لاکھ عوام کا نمائندہ ہوں اور اس غریب فیملی کو انصاف کی فراہمی یقینی بنانا میرا فرض ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ واقعہ جو ہوا ہے یہ انتہائی ناخوشگوار واقعہ ہوا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگوں نے پولیس کو استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، ورنہ یہ غریب آدمی پولیس کے اس طرح تشدد کرنے والے آدمی نہیں ہیں. یہ تو محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں، 500,000 روپے کما کے لاتے ہیں تو اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں. تو جب 3 مرلے کی ایک جگہ کا مسئلہ ہے، وہ سرکاری جگہ، وہاں ایک غریب آدمی کا گھر بنا ہوا ہے، اس کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کی گئی. جب قبضہ گروپ کامیاب نہیں ہوا تو انہوں نے سرکاری مشینری کو استعمال کرنے کی کوشش کی. تو یار آفٹر آل ہم پاکستان کے شہری ہیں. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف ہمارے لیڈر ہیں، انہوں نے ہمیں میرٹ کی ہدایت کی ہے. میں نے ڈی پی او قصور سے یہی بات کی کہ میں ان لوگوں کا نمائندہ ہوں. خدا کے بعد تیسری دفعہ ان لوگوں نے مجھے عزت دی ہے، میں اس حلقے کا ایم این اے ہوں، تو لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا، لوگوں کو انصاف لے کے دینا میری بنیادی ذمہ داری ہے. اور میں انشاءاللہ ان کو کہوں گا کہ آپ پرامن رہیں، آپ نے قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا. جو بھی قبضہ گروپ لوگ ہیں جنہوں نے بھی یہاں غلط کاری کرنے کی کوشش کی ہے، انشاءاللہ وہ اپنے کیفر کردار کو پہنچے گا. وفاقی پارلیمانی سیکرٹری رانا محمد اسحاق خان کی یقین دہانی پر شہریوں نے ایم این اے رانا محمد اسحاق خان اور وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف سے غریب فیملی کے لیے انصاف کی امید کے ساتھ محرم الحرام کی آمد ہے. صدر ڈویژن پولیس کا فلیگ مارچ ایس پی صدر وقار کھرل کی قیادت میں فلیگ مارچ کیا گیا. ایس ڈی پی اوز، ایس ایچ اوز، تھانہ جات کی گاڑیاں فلیگ مارچ میں شامل ہیں. محرم الحرام میں تمام مجالس اور جلوسوں کو فول پروف سیکیورٹی مہیا کی جائے گی. مزید تفصیلات کے مطابق فلیگ مارچ تھانہ گرین ٹاؤن سے شروع ہو کر باگڑیاں چوک سے ہوتا ہوا ہمدرد چوک، پنڈی سٹاپ، ٹاؤن شپ مارکیٹ تا اکبر چوک سمیت ٹھوکر نیاز بیگ کے مختلف علاقوں میں کیا گیا. ایس پی صدر وقار کھرل کہتے ہیں لاہور پولیس شہریوں کی حفاظت کے لیے پوری طرح الرٹ ہے. فلیگ مارچ کا مقصد سیکیورٹی بڑھانا، شہریوں میں احساس سے تحفظ پیدا کرنا ہے. امن و امان برقرار رکھنے کے لیے فلیگ مارچ اور سرچ آپریشنز جاری رہیں گے. اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے KN نیوز.